Kirlayanam mir shikaran. नमस्कार, आदाब नाजरीन, आपके पसंदीदा उर्दू प्रोग्राम पाकिस्तान रिपोर्टर में आप सबका इस्तकबाल है। नाजरीन, पाकिस्तान की ताज़ा तरीन खबरों पर तफसीली रिपोर्ट्स की शुरुआत करने से पहले आइए डालते हैं एक नज़र पाकिस्तान रिपोर्टर के आज के शुमारे की हेडलाइंस पर। इमरान खान की रिहाई के लिए पीटीआई ने फिर किया इस्लामाबाद लॉन्ग मार्च का ऐलान। खैबर पख्तूनख्वा में अमन पसंद पश्तूनों को टारगेट किलिंग का शिकार बना रहे तालिबान। और वजीरिस्तान में इंटरनेट व सोशल मीडिया पर पाबंदी से नाला कबायली बाशिंदगान। नाजरीन, सबसे पहले बात पाकिस्तान में नाफिस गैर एलानिया मार्शल लॉ में बेकाबू रियासती दहशतगर्दी को लेकर गहराए सियासी बुहरान की। यही वजह रही कि पाकिस्तानी फौज के गढ़ रावलपिंडी की अडियाला जेल में साबिक वजीर आजम इमरान खान की गैर कानूनी कैद को 3 बरस पूरे होने पर अपोजिशन पार्टी पीटीआई ने पेशावर में सियासी रैली मुनाकिद की और इस रैली में इमरान खान की रिहाई के लिए एक बार इस्लामाबाद में लॉन्ग मार्च का ऐलान किया। लेकिन पेशावर रैली से कब्ल हस्बे दस्तूर कराची में पीटीआई के सियासी कारकुनों को रियासती तशद्दुद का शिकार बनाया गया। नाम निहाद इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में इजहार राय की आज़ादी और जमहूरी जद्दोजहद को दबाने के लिए तानाशाही हरबों की तमाम हदें पार हो चुकी हैं। इस सच्चाई की ताज़ा बदतरीन मिसाल पाकिस्तान की इक़्तिसादी और सिंध सूबे की राजधानी कराची में मंजर-ए-आम पर आई, क्योंकि साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान की रिहाई के लिए पोर्ट सिटी कराची में 5 अगस्त को पुरअमन मुजाहिरे कर रहे अपोजिशन पार्टी पीटीआई के कारकुनों को जिस कदर रियासती जुल्म व जबर का शिकार बनाया गया, उसने पाकिस्तान को दुनिया भर में शर्मसार कर दिया। यही वजह रही कि हिज़्ब इख्तिलाफ जमात पीटीआई यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की विमेंस विंग की खवातीन कारकुनों को सड़कों पर आना पड़ा, क्योंकि पाकिस्तान में नाफिज गैर एलानिया मार्शल लॉ में बढ़ती रियासती दहशत गर्दी ने खाना जंगी जैसे हालात पैदा कर दिए हैं। पाकिस्तान को बचाना है तो इमरान खान को रिहा करना होगा। इस मुल्क में कानून नाम की कोई चीज नहीं बची है और आज हम पूरे कराची वाले और पूरे पाकिस्तान वाले गलियों और चौराहों पे निकले हैं अपना हक मांगने के लिए कि पाकिस्तान को इस फिरौनियत से आजादी चाहिए और वो आजादी सिर्फ मुमकिन हो सकती है कि इमरान खान को आजाद किया जाए। मरीज़े इश्क पर रहमत खुदा की, मर्ज बढ़ता ही गया जूं-जूं दवा की। पाकिस्तान में अवामी इनकलाब की लहर से पैदाशुदा मौजूदा सूरत हाल पर मिर्जा गालिब का ये शेर पूरी तरह फिट बैठ रहा है, क्योंकि पाकिस्तानी इक़्तिदार पर मुसल्लत पंजाबी आर्मी एस्टेब्लिशमेंट और उसकी कठपुतली हुकूमतों का रियासती जुल्म जबर ज्यों-ज्यों बढ़ रहा है, त्यों-त्यों पाकिस्तानी अवाम भी बागी तेवर इख्तियार कर रहे हैं। यही वजह रही कि खैबर पख्तूनख्वा सूबे के वजीर आला सुहेल आफरीदी ने साबिक वजीर आजम इमरान खान की रिहाई के लिए 5 अगस्त को पेशावर में रैली की कॉल दी, तो पाकिस्तान के चारों सूबों की सड़कों पर पीटीआई के लीडरों और सियासी कारकुनों के काफिले पेशावर के लिए निकल पड़े। आवाम का समंदर आया हुआ है, पूरा मोटरवे 10-10 किलोमीटर तक जाम है, हमें रास्ता नहीं मिल रहा। मैं जैसे के बाद ये खान जाऊंगा, मैं परेशान हूँ क्योंकि इतना आवाम का समंदर आया हुआ है। तो ये सारा इमरान खान की मोहब्बत है आवाम के साथ। उसने वर्ल्ड कप जितवाया, उसने ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह बाहर मुल्क में कहा हमारे लिए। तो इमरान खान को हम लीडर मानते और किसी को हम लीडर मानते नहीं। इस वक्त जनूबी पख्तूनख्वा से जितने भी काफिले हैं वो पहुंच चुके हैं और इंशाल्लाह भी हम जसागाह के अंदर एंट्री मारेंगे। और इस वक्त मैं जब आ रहा था तकरीबन 60-70 किलोमीटर तक गाड़ियाँ थी पूरे रास्ते। तो आज का जलसा जो है ये जितने भी पेशावर में जलसे हुए हैं ये इंशाल्लाह, अगर आपको याद होगा रमज़ान में रजीम चेंज के बाद हमने जलसा किया था
اس میں بہت بڑی تعداد میں لوگ اس میں آئے تھے. انشاءاللہ یہ اس جلسے کا آج ریکارڈ توڑنے ہم جا رہے ہیں. حالانکہ پی ٹی آئی کے لیڈروں اور سیاسی کارکنوں کے قافلوں کو پشاور جانے سے روکنے کے لیے حسب دستور پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسیوں کی جانب سے ریاستی دہشت گردی کا استعمال کیا گیا. پی ٹی آئی کے لیڈروں اور سیاسی کارکنوں کے گھروں پر رات کے اندھیرے میں دھاوا بول کر خواتین و بچوں کو خوف و ہراساں کیا جاتا رہا. تاہم پی ٹی آئی کے لیڈروں اور سیاسی کارکنوں نے 5 اگست کو پشاور ریلی میں بھاری تعداد میں حصہ لے کر تاناشاہی حربوں کی دھجیاں اڑا دی. یہی وجہ رہی کہ پشاور ریلی میں سیاسی کارکنوں کے امڑے سیلاب کے جوش و جذبے کو دیکھ کر پی ٹی آئی کے سینئر لیڈران اور خیبر پختونخوا صوبے کے وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی نے 27 ستمبر کو اسلام آباد لانگ مارچ کا اعلان کر دیا. 27 ستمبر کو انشاءاللہ تعالی اسلام آباد کا رخ کریں گے. ہمارے کچھ مطالبات ہیں کہ عمران خان صاحب کو انصاف ملے, عدالت انصاف کرے, کیونکہ اگر آج انصاف ہو اور یہ عدالتیں مفلوج نہ ہوتی, یہ ججز انصاف کرتے تو عمران خان صاحب آدھے گھنٹے میں جیل سے باہر ہوتے. ہمیں انصاف چاہیے, ہمیں ٹھیک نہیں چاہیے, ہمیں ہمارا لیڈر چاہیے, اور وہ بھی انصاف کے ساتھ. آپ کو انصاف کرنا پڑے گا, آپ کو عمران خان کو انصاف دینا پڑے گا انشاءاللہ تعالی. اگر نہیں دیا تو 27 ستمبر یاد رکھنا. کہ عمران خان صاحب اور بشرا بی بی صاحبہ کے تمام کیسز انصاف کے ساتھ سنے جائیں. دوسرا مطالبہ کہ عمران خان صاحب پر جو پابندیاں لگی ہے, چاہے وہ ملاقاتوں پر ہے, چاہے ان کے ذاتی ڈاکٹرز پر ہے, چاہے وہ ان کی وکلا پر ہے, چاہے دوستوں پر ہے, وہ سب اٹھانی چاہیے. عمران خان صاحب کے ساتھ ان کی لیگل کونسل, ان کے وکلا, ان کی فزیشین, ڈاکٹر, ان کے پولیٹیکل دوست, ان کی فیملی, ان کی ملاقاتیں کھولی جائے جلد از جلد. میرے پاکستانیوں, ہمارے کوئی بھی مطالبہ غیر قانونی اور غیر آئینی نہیں ہے. ہمارے سارے مطالبات جائز ہیں. تمام تر آئینی قانونی راستے اپنانے کے باوجود بھی ہمیں انصاف نہیں ملا. تو 27 ستمبر بھولنا نہیں, 27 ستمبر یاد رکھنا انشاءاللہ تعالی. بار بار عدالتوں میں جانے کے باوجود ہمیں انصاف نہیں مل رہا. جتنی بھی ہمارے آئینی قانونی جمہوری راستے تھے وہ ہم نے اپنا لیے, لیکن ہمیں انصاف نہیں مل رہا, ہماری سنوائی نہیں ہو رہی. تو کون سا راستہ بچتا ہے؟ چوک یا ڈیالہ جیل. میرے پاکستانیوں, میرے نوجوانوں, یاد رکھنا آپ پاکستان کا 60% ہے نوجوانوں. 60% کا مطلب آپ پاکستان کی آبادی کے 13 کروڑ ہیں. قابل غور ہے کہ 5 اگست 2023 کو ہی پاکستان کے سابق وزیر اعظم عمران خان کو اسلام آباد ہائی کورٹ سے گرفتار کیا گیا تھا, کیونکہ عمران خان پاکستانی فوج کی سیاست میں مداخلت اور تاناشاہی کے دستور کے خاتمے کے لیے جمہوری انقلابی تحریک چلا رہے تھے. اس کے لیے سابق وزیر اعظم عمران خان پر پاکستان کے سرکاری خزانے توشہ خانہ سے تحفوں کی خرید و فروخت میں مالی بے ضابطگیوں کے الزامات میں 3 سال کی قید کی سزا سنائی گئی تھی. اس کے بعد سابق وزیر اعظم عمران خان اور ان کی اہلیہ بشرا بی بی کو القادر ٹرسٹ میں مالی گھوٹالے جیسے کئی مقدمات میں 17 سال کی سزا سنا کر اڈیالہ جیل میں قید کر رکھا ہے. لیکن اب ان سے عمران خان کی بہنوں تک کو ملنے کی اجازت نہیں دی جا رہی. یہی وجہ رہی کہ اپوزیشن پارٹی پی ٹی آئی کے فاؤنڈر اور سابق وزیر اعظم عمران خان کی قید کو 3 برس مکمل ہونے پر 5 اگست کو پشاور ریلی سے 27 ستمبر کو ایک بار پھر اسلام آباد لانگ مارچ کے اعلان سے عالمی برادری کو آگاہ کیا گیا ہے. ناظرین, اب رخ کرتے ہیں سابق وزیر اعظم عمران خان کی اپوزیشن پارٹی پی ٹی آئی کی صوبائی حکومت والے خیبر پختونخوا کے قبائلی علاقوں کا.
क्योंकि पाकिस्तानी फौज और उसके पाले तालिबान दहशतगर्दों ने खैबर पख्तूनख्वा सूबे में अमन पसंद कबायली पश्तूनों के खिलाफ हमले मजीद तेज कर दिए हैं। ताहम पाकिस्तानी फौज अमरीका से माली इमदाद हासिल करने के लिए तालिबान दहशतगर्दों के खिलाफ ऑपरेशन की आड़ में बेगुनाह कबायली पश्तूनों पर हवाई हमले कर रही है। फिर वही दहशतगर्दी की यलगार, फिर वही खौफो दहशत का खूनी खेल, फिर वही अमन पसंद पश्तूनों का कत्लेआम, मसख शुदा लाशें और जख्मियों की चीखो पुकार। जी हाँ, नाम निहाद इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में इस तरह के हौलनाक मनाजिर अब रोज का मामूल बन चुके हैं। इसकी वजह ये है कि पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसी ISI ने पड़ोसी मुल्क अफगानिस्तान में कत्लो गारत मचाने के लिए पहले खुद तालिबान दहशतगर्दों को पाला पोसा, लेकिन डॉलर की लालची पंजाबी आर्मी इस्टेब्लिशमेंट और उसकी कठपुतली हुकूमतों की अमरीका नवाजी से नाला वही दहशतगर्द अब आए रोज खुदकुश हमले कर रहे हैं। ऐसा ही ताज़ा खुदकुश हमला पाकिस्तान के खैबर पख्तूनख्वा सूबे के कबायली जिले स्वात में कबल पुलिस स्टेशन के बाहर किया गया। अच्छा, आज कबल में तकरीबन 6 बजे के करीब ये धमाका पेश आया है और खुदकुश हमलावर जो है वो पुलिस लाइंस के करीब अंदर जाने की कोशिश कर रहा था और पुलिस ने उसको रोकने की कोशिश की और उसने खुद को जो है वो धमाके से उड़ा दिया, जिसके अंदर हमारे पुलिस के जवान शहीद हुए हैं और सिविलियंस की भी शहादत की रिपोर्ट्स मौसूल हो रही है। ये खुदकश धमाका था, खुद का जो सुसाइड बॉम्बर है उसका सर हमें मिल गया है। मज़ीद तफ्तीश जारी है। अभी जाहिर है बहुत कबल अज़ वक्त होगा पूरी तफ्तीश इस टाइम बताना, लेकिन सुसाइड बॉम्बिंग है बिल्कुल। इसमें पुलिस के शोहदा भी हैं, पुलिस के ज़ख्मी भी हैं, जैसे मैंने बताया इसमें पुलिस ऑफिशल्स भी हैं, इसमें पब्लिक के लोग भी हैं, प्राइवेट लोग भी हैं और पुलिस लाइन की सिक्योरिटी और हमारे जितने भी उधर इंस्टॉलेशन हैं कबल में वो सारी हाई अलर्ट पे है, किसी को नहीं घुसने देंगे। स्वात वादी के कबल पुलिस स्टेशन के बाहर हुए इस खुदकुश धमाके के नतीजे में फौरी तौर पर 8 पुलिस एहलकारों समेत 1.5 दर्जन से ज्यादा पश्तून जांबहक और मुतादिद जख्मी बताए गए। ताहम हॉस्पिटल में जेरे इलाज शदीद तौर पर कई जख्मियों की हालत बेहद नाजुक बताई गई। लेकिन तशवीशनाक पहलू ये रहा कि कबल में ये खुदकुश धमाका तब हुआ जब खैबर पख्तूनख्वा सूबे के कबायली इलाकों में तालिबान दहशतगर्दों के बढ़ते हमलों के खिलाफ अमन पसंद कबायली पश्तून पुरअमन एहतजाजी रैली कर रहे थे। इसी रैली के दौरान पुलिस थाने में दाखिल होने की कोशिश कर रहे मशकूक खुदकुश दहशतगर्द ने थाने के गेट पर ही खुद को उड़ा लिया। काबिले गौर बात ये रही कि स्वात में खुदकुश हमले से कब्ल पाकिस्तानी फौज की जानिब से रावलपिंडी में हंगामी मीडिया ब्रीफिंग की गई और इस मीडिया ब्रीफिंग में पाकिस्तानी फौज के तर्जुमान अफगानिस्तान की सरहद से सटे खैबर पख्तूनख्वा सूबे में तालिबान दहशतगर्दों के खिलाफ जारी टारगेटेड ऑपरेशन में कामयाबी के बुलंद बांग दावे करते रहे। इस दौरान इस साल रवां में जो शहादतें हैं पाकिस्तानियों की दहशतगर्दी के हाथ वो 819 हैं, विच कम्स टू 4 पर डे, जिसमें आर्मी के 303 जवान शहीद हुए हैं, लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज जिसमें पुलिस और सिविल आर्म फोर्सेस हैं उसके 194 हैं और सिविलियंस 322 हैं जो शहीद हुए। इस साल टोटल 28 सुसाइड बॉम्बर्स जो से हैं इंसिडेंट हुए हैं। द मेजॉरिटी ऑफ देम एज इन लास्ट ईयर दिस ईयर वर आल्सो अफगानीज। अभी जो टांक में भी वाक़या पेश आया देवर अफगानीज, जो कराची में भी वाक़या पेश आया देवर आल्सो अफगानीज। सो दैट ट्रेंड रिमेन्स। क्योंकि इससे पहले खैबर पख्तूनख्वा सूबे के कबायली जिले टांक और बलूचिस्तान के ज़ियारत जिले में भी इस तरह पुलिस चेक पोस्ट पर खुदकुश हमले किए गए।
और इन दोनों खुदकुश हमलों के नतीजे में दर्जनों पश्तून पुलिस एहलकारों के जाबहक के पीछे TTP यानी तहरीके तालिबान पाकिस्तान के दहशतगर्दों का हाथ बताया गया। लेकिन मुतासिरा पश्तून पुलिस एहलकारों के खानदान ही नहीं बल्कि खैबर पख्तूनख्वा सूबे के वजीर आला सुहेल अफरीदी तक अपने सूबे के कबायली इलाकों में बढ़ते दहशतगर्दाना हमलों को लेकर तहफ़्फ़ुज़ात जाहिर कर रहे हैं और इन हमलों का वाहिद मकसद सरहदी सूबों में खौफ व दहशत बढ़ाकर अमन व अमान खराब करने के लिए पाकिस्तानी फौज को बराह रास्त मोरद इल्जाम ठहरा रहे हैं। पिछले 78 साल से मुसलसल खैबर पख्तूनख्वा के साथ सौतीली माँ जैसा सलूक होता आ रहा है। जो भी नया तजुर्बा जंग में जाना जर्नेल का फैसला था जिसको पाकिस्तान की कोई जरूरत ही नहीं थी, लेकिन जर्नेल ने फैसला किया हम अमेरिका की जंग का हिस्सा बने, यहां पर दहशतगर्दी लाई गई और हमारे 80,000 जवान शहीद हुए। 80,000 जानों का नजराना पेश करके बहुत मुश्किल से हमने यहां पर अमन देखा था। हालांकि पाकिस्तानी फौज और कठपुतली PM शहबाज शरीफ की वफाकी हुकूमत खैबर पख्तूनख्वा में सिलसिलेवार खुदकुश हमले कर रहे TTP के दहशतगर्दों को अफगानिस्तान में तालिबान हुकूमत की रियासती सरपरस्ती हासिल होने के इल्जामात लगा रही है और अपने दावों को जवाज बनाकर पड़ोसी मुल्क अफगानिस्तान के सरहदी इलाकों में हवाई हमले तक कर चुकी है। लेकिन इंसानियत सोज पहलू ये है कि पाकिस्तानी फौज की जानिब से खैबर पख्तूनख्वा और अफगानिस्तान के सरहदी इलाकों में किए जा रहे नाम निहाद टारगेटेड हवाई हमलों में दोनों तरफ बेगुनाह कबायली पश्तून ही शहीद हो रहे हैं। यही वजह है कि पाकिस्तानी फौज की जानिब से खैबर पख्तूनख्वा और अफगानिस्तान में तालिबान दहशतगर्दों के खिलाफ चलाए जा रहे नाम निहाद टारगेटेड ऑपरेशंस में दहशतगर्दों की हलाकत के खोखले दावों को लेकर शुकूक व शुबहात उठ रहे हैं, क्योंकि पाकिस्तानी फौज अफगान सरहद के दोनों तरफ शहीद हो रहे बेगुनाह कबायली पश्तूनों को दहशतगर्द बता रही है। पाकिस्तान रिपोर्टर में अभी बाकी है इंटरनेट और सोशल मीडिया पर पाबंदी से मुतासिरा वजीरिस्तान के कबायलों की दास्तान। लेकिन बहरहाल वक्त है पाकिस्तान रिपोर्टर के खुसूसी सेगमेंट तेज रफ्तार खबरों का। आइए नाजरीन, इस सेगमेंट में डालते हैं एक नजर पाकिस्तान की हफ्ते भर की कुछ चुनिंदा खबरों पर। पाकिस्तानी फौज के गैर कानूनी कब्जे वाले बलूचिस्तान की राजधानी कोयटा के नजदीक वाक़े कोयला कानों में एक बार फिर अलमनाक हादसा पेश आया। इस हादसे में कोयला कानों में ज़ेर मुलाजमत तकरीबन 3 दर्जन मजदूरों की मौत हो गई। यह हादसा बलूचिस्तान की राजधानी कोयटा के पास वाक़े सूरांज कोयला कान में पेश आया। तशवीशनाक पहलू ये रहा कि कोयला कान में जब 40 से ज्यादा मजदूर काम कर रहे थे तभी अचानक कान में बेहद जबरदस्त मीथेन गैस धमाके हुए। धमाके के बाद कोयला कान में चीखू पुकार और अफरा तफरी मच गई। हादसे के बाद रेस्क्यू टीमों को बुलाया गया तो उसने कई घंटे तक मेहनत और मशक्कत के बाद कोयला कान से कुछ मजदूरों को जिंदा निकालने के दावे किए। ताहम हादसे के बाद कोयला कान मजदूरों के घरों में मातम और रंजो गम छा गया, क्योंकि बलूचिस्तान में कोयला कान हादसे में मारे गए बेशतर मजदूर खैबर पख्तूनख्वा सूबे के पसमानदा पहाड़ी इलाकों के बताए गए। पाकिस्तानी फौज ने जिन तालिबान दहशतगर्दों को पाल पोस कर मुनज़्ज़म किया, अब वही पाकिस्तानी फौज के खिलाफ खौफनाक हमलों के जरिए रियासती रिट को खुला चैलेंज कर रहे हैं। इस सच्चाई की ताज़ा मिसाल खैबर पख्तूनख्वा सूबे के हंगू जिले में धमाका खेज मवाद से लैस क्वाड कॉप्टर के जरिए पुलिस चेक पोस्ट पर किए गए हमले से सामने आई।
اس حملے میں DSP دیار خان سمیت 1 درجن پولیس اہلکار جاں بحق اور 28 زخمی ہو گئے۔ خیبر پختونخوا کے انسپکٹر جنرل آف پولیس ذوالفقار حمید نے ہاسپٹل میں زخمی پولیس اہلکاروں کی عیادت کی۔ پولیس کی تحقیقاتی ٹیم نے بتایا کہ دہشت گردوں نے پہلے ڈرون کے ذریعے IED بلاسٹ کیا، پھر فائرنگ کرتے ہوئے چیک پوسٹ پر دھاوا بول دیا۔ حالانکہ بعد میں پاکستانی فوج اور کٹ پتلی حکومت کی طرف سے جوابی کارروائی میں 15 طالبان دہشت گردوں کو ہلاک کرنے کے دعوے بھی کیے گئے۔ پاکستان کے پنجاب صوبے کی راجدھانی لاہور میں سول سوسائٹی کی جانب سے حکومت مخالف احتجاجی مظاہرے کیے گئے، لیکن ستم ظریفی یہ رہی کہ یہ احتجاجی مظاہرے مذہبی، سیاسی اور سماجی کارکنوں نے POJK میں طویل عرصے سے برپا کیے جا رہے ریاستی ظلم و جبر کے خلاف کیے۔ لاہور میں سراپا احتجاج کارکنوں نے کہا کہ پاکستانی فوج اور اس کی کٹ پتلی حکومتیں جس نام نہاد آزاد جموں کشمیر کو شہرک بتاتی رہیں، آج وہ خود اسی شہرک کو کاٹ رہی ہیں، کیونکہ پاکستانی فوج اور اس کی کٹ پتلی حکومتوں نے POJK میں ریاستی دہشت گردی کی تمام حدیں پار کر دی ہیں۔ اپنے بنیادی انسانی حقوق کے لیے پرامن مظاہرے کر رہے کشمیری نوجوانوں کو سیدھے فائرنگ کر کے قتل کیا جا رہا ہے، لیکن ریاستی ظلم و ستم کی حدیں اس وقت پار ہو گئیں جب لاہور میں پرامن مظاہرین کو گرفتار کر لیا گیا۔ ناظرین، آخر میں بات پاکستانی فوج اور طالبان دہشت گردی سے متاثرہ خیبر پختونخوا صوبے کے قبائلی باشندوں کی، کیونکہ پاکستانی فوج نے طالبان دہشت گردوں کے حملوں کو جواز بنا کر قبائلی علاقوں میں انٹرنیٹ اور سوشل میڈیا پر پابندی لگا رکھی ہے۔ لیکن تشویشناک پہلو یہ ہے کہ پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسیوں کی جانب سے طویل عرصے سے انٹرنیٹ سروسز معطل کیے جانے سے قبائلی پشتون طلباء اور تاجران کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ دیوالیے پن کے دہانے پر کھڑے پاکستان میں مسلسل بڑھتی بے روزگاری اور غربت کی وجہ سے حالات بے حد سنگین ہو چکے ہیں، کیونکہ پاکستان میں بے قابو مہنگائی اور معاشی بدحالی نے روزی روٹی کے لیے ترستے غریب عوام کا جینا دشوار کر دیا ہے۔ ان مشکل حالات میں بچی کچی کسر پاکستان کے خیبر پختونخوا صوبے کے قبائلی علاقوں خصوصاً نارتھ وزیرستان میں انٹرنیٹ سروسز پر بندش نے پوری کر دی ہے، کیونکہ 5G کے زمانے میں 3G اور 4G انٹرنیٹ سروسز تک میسر نہ ہونے سے اسٹوڈنٹس، تاجروں اور عام شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ آج کل زیادہ تر خرید و فروخت اور دوسرے کام آن لائن ہوتے ہیں، لیکن انٹرنیٹ نہ ہونے کی وجہ سے ہمیں سامان منگوانے میں بہت شدید مشکلات ہے۔ ہم اعلیٰ حکام سے پرزور مطالبہ کرتے ہیں کہ برائے مہربانی شمالی وزیرستان میں 3G اور 4G بحال کرے، کیونکہ آج کل کاروبار جو ہے وہ آن لائن ہو چکا ہے۔ وزیرستان میں انٹرنیٹ کا بہت بڑا ایشو ہے۔ اگر ہم پاس ٹائم کی بات کریں تو پاس ٹائم میں انٹرنیٹ کا سہولت اتنا نہیں تھا، لیکن پھر بھی اگر ہم پاس ٹائم میں جب ایک ورڈ ڈھونڈتے تھے تو ایک ورڈ ہم بڑے بڑے ڈائریز میں ڈھونڈتے تھے، لیکن اگر ہم آج ڈیجیٹل کی دور کی بات کریں تو آج ایک ورڈ تو کیا ایک بک بھی ہمیں انٹرنیٹ کے ذریعے مل جاتا ہے۔ لیکن بدقسمت یہ کہ یہاں پر وزیرستان میں 3G اور 4G کا سہولت موجود نہیں ہے، تو ہم وزیرستان کے اسٹوڈنٹ اور وزیرستان کے عوام حکومت سے یہ درخواست کرتے ہیں کہ ہمارے لیے انٹرنیٹ کی سہولت فراہم کرے تاکہ ہمیں اپنے پڑھائی اور اپنے ضروریات میں کوئی کمی نہ ہو۔ خیبر پختونخوا صوبے کے قبائلی ضلع نارتھ وزیرستان میں 3G اور 4G انٹرنیٹ سروسز طویل عرصے سے لگاتار معطل ہیں، لہٰذا نارتھ وزیرستان میں تعلیمی، تجارتی اور سماجی سرگرمیاں بری طرح متاثر ہونے سے مقامی لوگوں کی روزمرہ کی زندگی درہم برہم ہو چکی ہے۔ لوگوں کا کہنا ہے کہ پاکستان کے دیگر صوبے تیز رفتاری سے ڈیجیٹل دور کی طرف بڑھ رہے ہیں، لیکن نارتھ اور ساؤتھ وزیرستان جیسے قبائلی علاقوں کے باشندوں کو ابھی تک بنیادی انٹرنیٹ سہولیات سے محروم رکھا ہوا ہے۔ بدقسمتی سے فاٹا کا جتنا بھی بیلٹ ہے، اسپیشلی خصوصاً شمالی وزیرستان کا، یہاں پر طلباء کو بھی کافی مشکلات ہے، کیونکہ آج کل کے دور میں جو فائنینشیل کرائسس ہے، خاص طور پر لوگ تو لانگ ڈسٹینس سے یا زوم کلاسز چلتے رہتے ہیں تو ان سے بھی محروم ہوتے ہیں نا، کیونکہ یہاں پر اکثر وائی فائی خراب ہوتے ہیں نا، اور تھوڑی بہت کام چلتا رہتا ہے نا، لیکن 3G اور 4G کا
نہ ہونا اس طرح کے ہے نا، جس طرح کہ ہم سٹون ایج میں زندگی گزار رہے ہیں نا، تو ہماری جتنے شمالی وزیرستان کے جتنے بھی عوام ہیں سب کا ایک ہی مطالبہ ہے کہ یہاں پر 3G اور 4G کا حکومت اویلیبلٹی کا پروگرام یعنی کچھ کر دے۔ قبائلی ضلع نارتھ اور ساؤتھ وزیرستان کے اسٹوڈنٹس نے کہا کہ آن لائن کلاسز، ریسرچ، کورس ورک اور ڈیجیٹل لرننگ کے لیے ہائی سپیڈ انٹرنیٹ بہت ضروری ہے، لیکن ان کے علاقوں میں 3G اور 4G سروسز تک مہیا نہ ہونے سے انہیں بے شمار مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ جدید دور ہے اور اس دور کے اپنے تقاضے ہیں، تو ہم چونکہ کاروبار سے وابستہ لوگ ہیں اور خرید و فروخت میں ہمیں ابھی نقدی میں خاصے مشکلات کا سامنا رہتا ہے، تو ہم بھی وہی بینکنگ سسٹم کے ذریعے اپنے کاروبار کو وہ لے کر جاتے ہیں آگے، لیکن چونکہ انٹرنیٹ کا کافی مسئلہ ہے، 3G اور 4G سسٹم ہمارے ہاں موجود نہیں ہے، تو اس وجہ سے ہمیں بہت سارے مشکلات کا سامنا رہتا ہے۔ اس کے علاوہ بھی عام زندگی میں اس کی افادیت کو کبھی نظر انداز نہیں کیا جا سکتا، لہذا ہم اپنے حکام سے اپیل کرتے ہیں کہ اس سسٹم کو فعال کر کے ہم پہ احسان کریں۔ جدیدیت کے اس دور میں بھاگ دوڑ بھری زندگی میں آن لائن تعلیم اور کاروبار ہی نہیں بلکہ روزمرہ زندگی کے لیے ضروری اشیاء اور ادویات کی خریداری کے لیے انٹرنیٹ سروسز بہت ضروری ہو چکی ہیں۔ تاہم شمالی اور جنوبی وزیرستان میں انٹرنیٹ سروسز معطل رہنے سے طلبہ و تاجر برادری کو شدید نقصانات اٹھانے پڑ رہے ہیں، کیونکہ آج کے دور میں آن لائن بینکنگ، ڈیجیٹل پیمنٹ، سٹاک آرڈر اور سپلائر سے رابطہ کاروباری شعبے کا اہم حصہ بن چکے ہیں۔ یہی وجہ رہی کہ انٹرنیٹ سروسز پر بندش کی وجہ سے آن لائن تعلیم، ڈیجیٹل بینکنگ اور ایمرجنسی سروسز جیسی بنیادی سہولتوں سے محروم قبائلی نوجوانوں اور انسانی حقوق کارکنوں نے پاکستانی حکومت اور ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی سے انٹرنیٹ سروسز فی الفور بحال کرنے کا مطالبہ کیا۔ ناظرین، اس کے ساتھ ہی پاکستان رپورٹر کا آج کا یہ شمارہ اب یہیں اختتام پذیر ہوتا ہے۔ ناظرین، پاکستان رپورٹر کے نئے شمارے میں نئی خبروں کے ساتھ اگلے ہفتے پھر ہوگی ملاقات۔ تب تک کے لیے نمسکار، خدا حافظ۔